आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात करेंगे आज पंजाब के अमन व अमान के हवाले से। जो खबरें वहाँ से आ रही हैं तशवीश तलब हैं, खबरें और भी आ रही हैं। 11 लोग काबीना में शामिल कर लिए हैं, उसके अलावा 2 जो हैं एडवाइज़र्स हैं, 2 सेक्रेटरीज जो हैं वो भी शामिल कर लिए गए हैं। ये क्यों हो रहा है, थोड़ा सा कमेंट इसके हवाले से भी करेंगे। लेकिन ये अमन व अमान के वाक़यात जो हैं इनकी हालत बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है। 50 दिन में 44 अफराद कत्ल हुए, स्ट्रीट क्राइम्स के 423 वारदातें हुई, 650 से ज़ायद मोटरसाइकिलें चोरी हो गई। नाज़रीन, जब ये हम फिगर्स दे रहे होते हैं तो ये लगता है कि यार ये फिगर्स जो हैं महीनों के ऊपर मोहित हैं, लेकिन हम ये सिर्फ 50 दिन की बात कर रहे हैं जिसमें 650 से ज़ायद मोटरसाइकिलें भी चोरी हो गई। वाज़ेह रहे कि लाहौर शहर की 1.5 करोड़ से ज़ायद आबादी के लिए सिर्फ 24,000 पुलिस एहलकार मौजूद हैं। ये आबादी लाहौर की 1.5 करोड़ है, 1.25 करोड़ है, 1 करोड़ 70 लाख है, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब वजाहत कर रहे थे। वजीर आला पंजाब साहब कह रहे हैं कि अब हम क्रैक डाउन ऑर्डर कर देंगे। वजूहात क्या क्या हैं? इस मुल्क के अंदर बदकिस्मती ये है नाजरीन कि जो जमहूरियत के साथ जुड़े हुए इकदामात हैं, जो कि बहुत ही अहम इकदामात हैं, जिसके अंदर लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस शामिल हैं, जिसके अंदर मुल्क के अंदर सेंसस करवाना शामिल है, उनकी तरफ तवज्जो जो है हमारी सियासी हुकूमतें बदकिस्मती से नहीं देती हैं। वजूहात क्या हैं उसके ऊपर भी हम रोशनी डालेंगे। लेकिन अगर आपका लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम मौजूद हो, आपके पास सेंसस हुआ हो, तो आपको पता चलेगा कि 1.5 करोड़ की लाहौर की आबादी है, कि 1 करोड़ 70 लाख है, उसके लिए हमें कितने पुलिस ऑफिसर्स चाहिए होंगे। और ये सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर के लिए नहीं है, ये तमाम तर जो है मामला जो है ये पॉपुलेशन के हवाले से, प्लानिंग के हवाले से बहुत अहम गर्दाना जाता है। अब हम ये तमाम तर मामला जो है अपने मेहमानों के सामने रखेंगे और उनसे पूछेंगे क्या वजूहात हैं। एक मामला और भी बहुत अहम है, यहाँ पे नए आर्मी चीफ साहब कल कमांड जो है एज्यूम करने जा रहे हैं। तो एक सवाल जो मीडिया के ऊपर आई एम श्योर उठाया गया है वो कराची के ऑपरेशन के हवाले से है कि कराची का ऑपरेशन क्यों हो गया, पंजाब का ऑपरेशन जो है वो क्यों रुका हुआ है। आई एम श्योर नून वाले कहेंगे कि जनाब बड़े ऑपरेशन हुए, हमने रेंजर्स वालों को साथ लिया और ले लेके उनके साथ हम ऑपरेशंस करते रहे। लेकिन हम पूछेंगे कि ये किस किस्म के ऑपरेशंस हुए हैं। मैं अपने मेहमानों का आपसे जो है इंट्रोडक्शन करवाना चाहता हूं। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनरल एजाज ऐवान साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब, मुशीर बराए मजहबी अमूर, हुकूमत सिंध, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सेनेटर हैं। डॉक्टर रमेश कुमार साहब, मेंबर कौमी असेंबली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, लाहौर से हमें ज्वाइन कर रही हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। जनरल साहब जरा जिस तरह सीटिंग अरेंजमेंट है उसी तरह कर लेते हैं, क्योंकि मैं चाह रहा था कि डॉक्टर रमेश कुमार साहब से पहले कमेंट लेते हैं इनसे कमेंट। आखिर में हमने जो एक जिक्र कर दिया है कराची और पंजाब वाला, लाहौर वाला ऑपरेशन पंजाब में नहीं हुआ, सिंध के अंदर कर दिया गया, क्या वजूहात आप देखते हैं और क्या ये मामला अमन व अमान से भी जुड़ा हुआ है? देखिए, सिंध में जो ऑपरेशन हुआ है इसमें आप गलती कहें या दुरुस्त डिसीजन कहें, वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध का है। उन्होंने रिक्विजिशन किया रेंजर्स को, उन्होंने अपनी इनएबिलिटी शो की और उन्होंने एक फेडरल अदारे से हेल्प चाही, तो वहां ऑपरेशन शुरू हो गया। उसका नतीजा क्या निकला वो हम सबको पता है। आज जब तकरीबन 3 साल के बाद जनरल राहिल शरीफ रिटायर होके जा रहे हैं। ये आप वैसे बहुत आपने जो नैरेटिव दिया है मैं कहूंगा सादा सा है, क्योंकि क्या मुहर्रिकात थे कराची के ऑपरेशंस के पीछे, कितनी कॉम्प्लिकेटेड थी सिचुएशन, कौन कौन चाह रहा था ऑपरेशन होगा, वो मामलात भी कराची के ऑपरेशन के हवाले से देखें हैं। बिल्कुल हैं। देखें ना, उसमें सियासतदानों के लिए तो सबसे बड़ी खूबी ये होती है और ब्यूटी ये होती है, विद नो ऑफेंस मेंट टू एनीवन, कि सांप भी मर जाए और लाठी भी बच जाए तो इससे अच्छा और क्या है। अगर उस ऑपरेशन से पीपल्स पार्टी अपनी जगह पे उसको रिड्यूस करके अपनी जगह पे खड़ा कर दिया जाए और एमक्यूएम को भी उनके सर में एक डंडा मार के उनको अपने कोने में खड़ा कर दिया जाए, जो आज 3 हिस्सों में बट गई है, ठीक है, तो इसका बेनिफिशियरी कौन है? द फेडरल गवर्नमेंट। लेकिन जब उनके ऊपर
ان آپریشنز کو کلمینیٹ کرنے کا وقت آیا کہ ان کو ایک منطقی انجام تک لے جائیں، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، الطاف ہو، عزیر بلوچ ہو یا کوئی اور بھی ہو، جب ان کو منطقی انجام پر لے جانے کی بات آئی تو پھر سیاست بیچ میں آ گئی، کیونکہ پھر یہی دونوں پارٹیاں فیڈرل گورنمنٹ سے ریزائن کر کے الیکشنز بھی کال آف کرتی تھی اور گورنمنٹ بھی جا سکتی تھی، یا اینی ون آف دیم ریزائننگ تو گورنمنٹ بھی جاتی تھی۔ تو اس وقت آرمی کو بھی کہہ دیا گیا بھی ہولڈ آن، آپ ذرا سپیس زیادہ لے رہے ہو، جتنی دی تھی اتنی نہیں تھی، اور پیپلز پارٹی کو بھی گلے لگا لیا، ایم کیو کی بھی حوصلہ افزائی شروع کر دی، کیونکہ حکومت بھی بچانی ہے مرکز میں۔ تو یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا، سانپ مر جائے اور لاٹھی بچ جائے، پہلے جب چاہیے تھے سپیس گین کرنی تھی تو ان دونوں پارٹیوں کو انڈر پریشر لایا گیا بوجود۔ اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ کراچی میں ایک امن و امان کی صورتحال تھی، روزانہ سینکڑوں لاشیں گر رہی تھیں، بالکل امن خراب تھا، بھتہ وصول کیا جا رہا تھا، بزنس مین کانفیڈنس لوز کر رہا تھا، عام شہری خوف زدہ تھا، اور جو کمیونیکیشن ہب تھا وہ ڈس انٹیگریٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، اکنامک ایکٹیویٹی واز گوئنگ ٹورڈز ڈاؤن ہل سلائڈ۔ but what happened to Punjab? Was it پنجاب میں نہیں ہوگا، pressure تھا میاں صاحب کی وجہ سے وفاق کے اندر بیٹھے پنجاب ہوئے میں تھے؟ آپریشن کیوں ہوگا؟ پنجاب میں آپریشن ہوگا تو سارا گند سامنے آ جائے گا۔ پہلی بات ہے، پنجاب میں آپریشن کر کے کس کو ساتھ ملانا ہے؟ ایک بھائی کی حکومت پنجاب میں ہے، ایک کی فیڈرل گورنمنٹ میں ہے، تو آپریشن کس کے خلاف کرنا ہے؟ کس کے خلاف کریں گے؟ اگر آپ اپنے یہ فگرز پڑھیں جو 8.5 سال میں سے آپ نے 1 سال کے لیے ہوئے ہیں، 8.5 سال سے حکومت تو میاں شہباز شریف صاحب خادم اعلیٰ کی ہے نا جی۔ تو اگر خادم اعلیٰ کی حکومت ہے 8.5 سال سے، اور 1 سال میں 4000 مرڈر ہو رہے ہیں، اور جن کی عدلیہ میں کنوکشن ریٹ 3% بھی نہیں ہے، آپ کس امن کی تلاش میں ہیں اور کس کو تحفظ دینے کی بات کر رہے ہیں؟ کون سے کرائم ریٹ کو آپ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر سومنو صاحب، یہ تو پولیٹیکل ریزنز انہوں نے بیان کر دیے پنجاب کے آپریشن کے پیچھے ہیں۔ کراچی کے آپریشن کے حوالے سے کہہ رہے تھے وفاقی حکومت کو بھی بینیفٹ ہوا ہے، تو اگر کراچی آپریشن کے اندر ایم کیو ایم منقسم ہو گئی 3 حصوں کے اندر، تو آپ کو بھی تو بینیفٹ ہوا ہے۔ اگر ہم ڈاکٹر عاصم صاحب کا ذرا معاملہ پیچھے کر دیں، جو آپ کہتے ہیں بہت بڑی زیادتی ہے، تو آپ کو بھی تو پولیٹیکلی فائدہ ہی ہوا نا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو آپ نے جو انٹرو میں بات کی، میں اس حوالے سے ایک بات کر رہا ہوں، پھر میں آپ کے پرٹیکولر کوسچن پہ بھی آ رہا ہوں۔ دیکھیں، آپ نے پنجاب میں 1 مہینے کے اندر یہ جو آپ نے فگر بتائی، یہ کیوں ہوا؟ یہ اتنے بے گناہ لوگ کیوں مارے گئے جن کا تعلق زیادہ تر سول سوسائٹی سے تھا؟ اللہ صاحب کہتے ہیں یہ ایک گینگ ہے جو ایکٹیویٹ ہو گیا اور بسٹ کر لیں گے ہم اس کو۔ بڑی میں بتانا چاہتا ہوں، دیکھیں نا، جن کا تعلق سول سوسائٹی سے تھا، ڈاکٹر سے تھا، وکلا سے تھا، اس سے زیادہ جو ہے جو فلم انڈسٹری سے، شوبز سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، سب سے زیادہ مرڈر ان کا ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سب سے بڑی فگر جو ابھی یہاں ذکر نہیں ہوئی، تو وہ خواتین، جو بچے جو گھروں میں ملازمت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کے اوپر تشدد کیا گیا، اور ان کو بری طرح سے، جو اگر یہ فگر اٹھا کے دیکھیں تو بہت زیادہ فگر آپ کے سامنے آئے گی۔ اور لیکن پنجاب تک ریسٹرکٹڈ نہیں ہے، میں اس کا ریزن بتا رہا ہوں۔ میں ان معاشرتی جرائم جو پنجاب میں سب سے زیادہ تھے، لیکن آپ نے توجہ صرف پورے 8 سال میں یا پچھلے 3 سالوں میں کراچی کی طرف منظور کرائی، یا آپریشن کراچی آپریشن، یہ تو آپریشن پورے پاکستان کا تھا۔ اس کو کراچی آپریشن نام دینے کا مقصد ہی یہ تھا کہ اس آپریشن کو پنجاب تک نہ لایا جائے، اور واقعی عملاً مرکزی گورنمنٹ نے پنجاب گورنمنٹ کے اندر یا پنجاب گورنمنٹ نے اپنے صوبے کے اندر اس کو روکا رکھا، نہ صرف اس عمل کو روکا بلکہ احتساب کو بھی روکا۔ بلکہ آپ نے چیئرمین کو دیکھا، جب اس نے احتساب کی بات کی سپریم کورٹ کے انسٹرکشن پہ، اس کو روکا گیا، ان کو تڑی دی گئی کہ آپ کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو۔ اسی طرح رانا مشہود، جب آپ کہتے ہیں روکا گیا تو کون روک رہا ہوتا ہے؟ یہ شہباز شریف صاحب اتنے تگڑے ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان کے اوپر پرائم منسٹر صاحب نے بیان دیا تھا کہ آپ کیسے یہ جرات کر سکتے ہو کہ ہماری طرف آپ آنکھ بھی اٹھا کر کے دیکھو، نیب والوں کو کہا تھا۔ حالانکہ انہوں نے سپریم کورٹ کی جو ہے اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ بار بار یہ پوچھ رہی ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ رانا مشہود جو دکھایا گیا پوری دنیا میں رشوت لیتے ہوئے، اس کے اوپر آج تک کیس نہیں، دیکھیں اس کے اوپر کچھ نہیں ہوا، صرف پاکستان میں۔ اس کے علاوہ ایک اور چھوٹا سا مثال دوں فیصل صاحب، دیکھیں ظلم تو یہ ہوا ہے کہ جرائم کے اوپر پردہ داری کی گئی ہے، جس کی وجہ سے یہ بے گناہ لوگ مارے گئے۔ ایک توتی بٹ یا توفی بٹ، مجھے پرٹیکولر نام نہیں، لیکن توفی بٹ ایئرپورٹ پہ ڈالر لے کر کے، سونا لے کر کے، تیفی بٹ
जो शहबाज शरीफ साहब के बेटे हमजा शरीफ साहब के वो फ्रंटमैन था, 15 मिनट के अंदर पूरी मीडिया जितने भी चैनल उठाओ, पहले बात हुई, उनके साथ बड़ी लड़ाई रही है। नहीं सुने, उसके बाद आज तक उसके ऊपर ये साबित नहीं हुआ कि वो उस केस का क्या हुआ, वो बंदा नहीं पकड़ा गया। जब आप जराइम पे पर्दादारी करोगे, पर्दापोशी करोगे, तो आज ये हालत हुई है जो नहीं होनी चाहिए। इसका मैं ज्यादातर जो, अगर मेरी सोच है, माजरत के साथ में मीडिया चैनल वालों को, तकरीबन तमाम दोस्तों को कहता हूं कि उन्होंने इन जराइम के ऊपर क्यों पर्दादारी की, क्यों इन्होंने एक्सपोज नहीं किया। जब अगर कराची के अंदर एक छोटा सा इवेंट भी हो जाता था तो मीडिया भी लाहौर के साथ जोड़ दिया। मैं बता रहा हूं, हकीकत बता रहा हूं, मैं देखे, मैं इल्जाम नहीं लगा रहा। आप मुझे बता दें कि सूफी भट्ट के ऊपर कौन सा केस चला आज तक, क्या उसका जुर्म इतना ही नहीं था जो किसी और का जुर्म था? क्या ये मुजरिम उतना ही नहीं था जिसने किसी और ने कोई जुर्म किया होता? उसके लिए तो अलग कानून है, आप मुस्कुरा रहे हैं, आप जानते नहीं है लाहौर को और मुझे शख्सियत का ये नाम ले रहे हैं। हाँ, मैं कह रहा हूँ ना, मुझे कोई जवाब दे। तीफी भट्ट का, इसलिए आप मुस्कुरा रहे हैं। रमेश कुमार साहब, आप सिंध से ताल्लुक है ना आपका। अच्छा, ये एक छोटी सी मिसाल है, साउथ पंजाब के अंदर कौन कौन नहीं बैठा हुआ, वो भी एक बहुत बड़ी मिसाल है। ऑपरेशन क्यों नहीं होने देते थे आप लोग वहां पे? और राना मशहूद साहब वाली जो बात कर रहे थे, ये एक ऐसी बात है कि आप आंखों से सब कुछ देख रहे हो और फिर भी आप सोए हुए हो। मुझे सिर्फ आप 2-4 मिनट देंगे ना, मैं दोनों मेरे भाइयों का और आपके इंट्रो का जवाब दूंगा जी। पहली चीज तो ये जहन से निकाल दें, ये परसेप्शन ही गलत है कि हम क्रिमिनल एक्टिविटीज के साथ कोई कंप्रोमाइज कर सकते हैं अपनी गवर्नमेंट के हवाले से। गवर्नमेंट को नहीं, पहले कोई परेशानी थी, नहीं आज परेशानी है कि विल है PMLN की गवर्नमेंट की कि पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर करनी है, पाकिस्तान के अंदर जो है वो ये क्राइम ख़त्म करना है। उसके लिए रुकावटें ज़रूर होती हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंटों की तरफ से, मगर एक विल के साथ काम कर रहे हैं और काम करते रहेंगे। कराची ऑपरेशन और ज़रब अज़ब ऑपरेशन दोनों सेपरेट है, काबीना के अंदर दोनों सेपरेट है। ये भी उसी का हिस्सा है, उसके ऊपर भी आता हूं, वो तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन करना तो आपको उसका भी जवाब दूंगा। मैं पहले इन तीनों का जवाब दे दूं। कराची ऑपरेशन और ज़रब अज़ब ऑपरेशन दोनों सेपरेट है। जून, आप मई 2012 की रजिस्ट्री में, सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री जब वहां पे चली थी कराची में, तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहां पे पॉलिटिकल सरपरस्ती के अंदर यहां पे क्राइम चलता है कराची के अंदर, मगर कोई फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट दोनों पीपल्स पार्टी के पास थी, अलग कर लें, लेकिन फिर भी आपके पास पंजाब के अंदर ऑपरेशन, मैं उसके ऊपर आ रहा हूं ना, फैसल मुझे पहले था ना आपसे, बेशक अलग कर लें आप। मैं सितंबर 2013 में प्राइम मिनिस्टर की पहली विजिट थी, उसी टाइम पे उन्होंने कराची के अंदर ऑपरेशन का शुरुआत की थी कि सितंबर 2013 में कि ये कराची के अंदर ये क्राइम इस तरीके से, शहर बंद हो जाना, ये हो जाना, बाकायदा एक पॉलिटिकल विल। आर्मी तो पहले भी बैठी थी, रेंजर्स पहले ही बैठी थी, 8 से नहीं 10 सालों से बैठी हुई है। मगर 11-11 लाख रुपया एक डॉल्फिन फोर्स के बंदे के ऊपर आप अब खर्च कर रहे हैं, जो सड़कों के ऊपर कभी ट्रक्स के पीछे नजर आते हैं हमें फिक्स हुए हुए, कभी कुछ और एक्टिविटीज के अंदर नजर आते हैं। तो रेगुलर फीचर जो पुलिस वाला है उसको आपने नहीं करना। आपने ये नहीं जानना कि 1.5 करोड़ या 1 करोड़ 70 लाख की आबादी के अंदर 24,000 पुलिस वाला चाहिए कि 50,000 पुलिस वाला चाहिए। मैं भी आता हूं, मैं पूरा सेगमेंट है उसका, लाहौर के ऊपर मैं आता हूं, लेकिन आपने रोके रखा ना पंजाब में। देखिए मैं उसके ऊपर आ रहा हूं, तो आप मेरी बात रैप अप कर लीजिए। मैंने डॉक्टर साहब को भी इन्वॉल्व किया। कराची और ज़रब अज़ब सेपरेट है। 2013 सितंबर में कराची शुरू हुआ, ज़रब अज़ब 2014 में शुरू हुआ कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जो भी लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से जो भी एक्टिविटीज है उनको खत्म करना है। मैं समझता हूं कि बहुत ज्यादा पंजाब में भी, बलूचिस्तान में, हर सूबे में काम हुआ। अब इस वक्त जो लाहौर की जो सिचुएशन जो अभी खराब हो रही है, जो भी ग्रुप अगर एक्टिव हुआ है, मैं समझता हूं कि पंजाब के अंदर 8 सालों में आप देखें कि PMLN की गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा इन चीजों के ऊपर कंट्रोल किया है, मगर जब और सूबों में सख्ती हुई तो ये ट्रांसफर होती है चीजें, ठीक है, ट्रांसफर होती है उन चीजों के ऊपर। दूसरी बात की देखिए, भट्ट की बात हो या अयान अली की बात हो, मैं समझता हूं इन चीजों वो एक करप्शन अलहदा इशू है, और ये आप भट्ट हो या अयान अली हो, उनके साथ जो भी एक लीगल एक्टिविटी होनी चाहिए वो बिल्कुल होगी। लेना आप वफाकी हुकूमत को पकड़े हुए हैं, आप अयान अली को भी पकड़ ले, आप भट्ट साहब को भी पकड़ ले। मैं समझता हूं वो एक कानूनी जो तरीकाकार होगा उसके ऊपर होगा एक्शन। आपको दोनों से ही प्यार, आपको अयान अली से भी प्यार, आपको भट्ट साहब से भी प्यार। हमारे पास कोई उसकी जो है वो रिलैक्सेशन। ठीक है डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, आपने एक्सप्लेनेशन सुन ली। पंजाब हुकूमत ने बड़ा जबरदस्त काम किया है पिछले 8.5 सालों के अंदर, और कह रहे हैं कि ये भी काम हम बहुत ही जल्द मुकम्मल कर लेंगे। क्या कहती हैं आप?
میرا خیال ہے جی اسٹیٹسٹکس جو ہیں وہ ہمارے بھائی رمیش بھائی کو پروف کر دیں گے کہ جو باتیں یہ کر رہے ہیں وہ سرن غلط ہیں ساری کی ساری. ابھی اس وقت آپ کو پتا ہے کہ جو ڈیٹا کمپائل کیا گیا ہے 2016 کے اندر, اس میں بتایا گیا ہے کہ جی پنجاب کے اندر, یہ پنجاب پولیس کا ڈیٹا ہے, میں نے کہیں سے اور سے نہیں لیا جی, ویب سائٹ پر 2,25,000 کرمنلز آر آپریٹنگ آل اوور پنجاب. 55,000 کرمنلز جو ہیں وہ صرف لاہور میں موجود ہیں, لاہور میں. اچھا, پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ ٹوٹل نمبر آف کیسز 1,94,552 کیسز پہلے 6 مہینے 2015 میں رجسٹر ہوئے کرمنل کیسز, اور اس سال پہلے 6 مہینے میں 2,18,000 کیسز رجسٹر ہوئے. اب رہا کرمنل ایکٹیویٹی کا, اصل میں آپ کرمنل ایکٹیویٹی تب نہیں روک سکتے اگر آپ کے اپنے منسٹرز جو ہیں وہ کرمنل ایکٹیویٹی کرتے ہوں. آپ رانا ثناء اللہ صاحب کو ذمہ داری دیجئے ماڈل ٹاؤن کے انسیڈنٹس کا, جہاں 14 لوگ اس پولیس نے قتل کر دیے اور 100 سے زیادہ بندے جو ہیں ان کو زخمی کیا. آپ ہمیں بتا دیجئے کہ پنجاب حکومت نے اس کے بارے میں کیا کیا, کیا انکوائری ہوئی, اور جو لوگ کرمنل تھے, جو ریسپانسبل تھے اس پولیس والے, ان کے بارے میں کیا ایکشن لیا گیا. اب آ گیا مسئلہ کہ اگر آپ کی اپنی پولیس خود ہی کرائم میں ملوث ہو تو آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جی حالات لاہور کے یا پنجاب کے بہتر ہو جائیں گے؟ یہ جو آپ اس وقت آپ کے پاس رجسٹرڈ کیسز تھے, اس میں آپ نے قتل کے کیسز کے بارے میں تو بتایا کہ 4,000 ہے, آپ نے یہ نہیں بتایا کہ ریپ کے کیسز جو ہیں وہ تقریباً 2,500 ہیں, گینگ ریپ کے کیسز 152 ہوئے, اور یہ معاملات انڈر رپورٹڈ رہتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ, یہ پوری طرح رپورٹ بھی نہیں ہوتا ہے, یہ رجسٹرڈ ہے. انرجسٹرڈ تو پتہ ہی. دیکھیں آخر میں آپ نے مجھے موقع دیا, آپ مجھے بات مکمل کرنے دیں. جی جی. پھر سب سے بڑی بات ہے کہ فافن نے ایک سروے کیا, اس نے سروے کر کے یہ بتایا کہ پنجاب از دا موسٹ کرپٹ پروونس. اب دیکھیں کرپشن کس میں دیکھی جاتی ہے, آپ سرکاری اداروں میں دیکھتے ہیں, آپ پولیس میں دیکھتے ہیں, یہ سارے اسٹیٹسٹکس ویسے یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اور اس طرح کی آرگنائزیشنز پہ آپ کا اندھا اعتماد ہے. نہیں, فافن کے اوپر بھی ہے, مگر فافن نے یہ نہیں کہا. ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے فافن نے یہ نہیں کہا. یہ میرے پاس کاغذ ہے, اگر آپ کیمرہ اس پہ ڈالیں میں آپ کو فافن کی سروے دکھاتی ہوں, اور انہوں نے بتایا کہ ٹوٹل سروے انہوں نے کیا کیا ہے, اور یہ میں بالکل غلط بات نہیں کروں گی, آپ سے جھوٹ بولنے کی مجھے کیا ضرورت ہے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, آئی ایم اے ڈاکٹر, آئی ول آلویز اسپیک اوتھینٹک فگرز. انہوں نے کہا ہے جی سب سے کرپٹ پنجاب از دا موسٹ کرپٹ پروونس, KPK از دا لیسٹ. یہ میں نے تو نہیں لکھا ہے, یہ فافن کی رپورٹ ہے. 65% آبادی بھی ہماری جو ہے وہ پنجاب میں ہی رہتی ہے. ویسے جی 65% آبادی بھی ہماری پنجاب میں ہی رہتی ہے. جی مجھے کلیئر نہیں آپ کی آواز آ رہی, بتائیے. میں کہہ رہا ہوں 65% آبادی جو ہے ہماری پاکستان کی, 65% of the population resides in پنجاب. جی I totally agree. مقصد یہ ہے کہ جو آپ کی پولیس ہے it's a totally politicized police. آپ جب تک اس پولیس کو اس پولیٹیکل انفلوئنس سے باہر نہیں کریں گے آپ کی پولیس کی پرفارمنس نہیں امپروو ہو سکتی. بالکل ٹھیک ہے. دس از آلسو ون آف دا ریزنس کہ پولیس کی پرفارمنس اتنی بری کیوں رہتی ہے, اور لا اینڈ آرڈر کا پاکستان میں ہمیشہ مسئلہ کیوں رہتا ہے, اور معاملات بھی موجود ہیں. لوکل گورنمنٹ کا نظام پنجاب کے اندر ابھی تک کیوں جڑ نہیں پکڑ سکا, بات کرتے ہیں. اگر ہو تو کیا فرق پڑے گا. خوش آمدید ناظرین. اب میں عام طور پر کسی ڈکٹیٹر کے دور کا حوالہ نہیں دیتا ہوں, لیکن جنرل مشرف کے دور کا حوالہ اس لیے دے رہے ہیں کہ اس دور کے اندر قوانین بھی لائے گئے لوکل گورنمنٹ, لوکل باڈیز کے حوالے سے, اور اس کے اوپر کام بھی کیا گیا. اس کے بعد کیا پانی پھیرا گیا اس کے اوپر کہ سپریم کورٹ ڈنڈا لے کر حکومتوں کو کہتی رہی بشمول سندھ بشمول پنجاب کہ آپ خدا کا خوف کریں, آپ یہ نظام تو ان پلیس کر دیجئے. جل صاحب, جب لوکل ریپریزنٹیٹیو ڈاؤن ٹو دی یونین کاؤنسل لیول موجود ہوں گے تو کوئی اس سے فرق پڑے گا, کوئی بہتری ہوگی لوگوں کے حالات کے اندر, نظام کے اندر, کیا کہتے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب جب فیصل بات یہ ہے کہ جب
جو اتھارٹی ہے, جو ریپریزنٹیٹو ہیں, وہ آنسریبل ہوں گے ووٹرز کو اور ایکسیسیبل ہوں گے. تحصیل ناظم وہ آدمی ہے, تحصیل کا ہر بندہ جا کے اس کو گلی میں کھڑا کر کے پکڑ لیتا ہے. ٹھیک ہے, ایکسیسیبل, اس نے ووٹ لینا ایکسیسیبل ہے. ڈسٹرکٹ ناظم کو ہر آدمی جا کے پکڑ لیتا ہے, اور اس نے چونکہ اسی تحصیل کے اندر رہ کے سیاست کرنی ہے, اس کا کام بھی اپنے ووٹر کو نظر آ رہا ہے, اس کا کردار بھی نظر آ رہا ہے, اس کی جو ڈیولپمنٹ اینڈ the way he is swelling and growing himself وہ بھی لوگوں کو نظر آ رہا ہوتا ہے, لوگوں کو پتا ہوتا ہے یہ آدمی کون ہے. ادھر ہماری حالت یہ ہے, اور اس پہ کوئی none of them can deny کہ ادھر پرائم منسٹر یا چیف منسٹر سے ایم پی اے اور ایم این اے کو وقت لینے کے لیے 6 ماہ سے لوگ انتظار میں ہیں. بالکل ٹھیک. اگر ایم این اے نہیں مل سکتا اپنے پرائم منسٹر سے, یا ایم پی اے نہیں مل سکتا چیف منسٹر سے, تو ایک ووٹر کی کیا ضرورت ہے کہ وہ جا کے ان سے بات کرے. بات رہی کرائم, یہ تو ہے ہماری ڈیموکریٹک گورنمنٹ کی حالت ہے کہ 8.5 سال سے جو لوکل گورنمنٹ کا نظام ہے اس کو مفلوج کیا ہوا, بالکل ٹھیک ہے, مفلوج کیا ہوا, اور اب الیکشن کرا کے ان کو اختیارات نہیں دیے جا رہے. کیوں دیں گے؟ ان کا جھگڑا یہ ہے ایم این ایز اور ایم پی ایز کا کہ اگر بھائی اس کو اختیارات دے دو گے تو ووٹ لینے تو ہم نے جانا ہے, یہ نیچے والا کیا کرے گا. بالکل ٹھیک. ایک بات. دوسری, میں بڑی گہرے طریقے سے سمجھتا ہوں پنجاب کی سیاست کو. میں نے بڑے نزدیک سے ان کو دیکھا ہے, 4 سال سرو کیا آپ نے وہاں پہ سرو کیا آئی ایس آئی میں, اینڈ آئی نو موسٹ آف دا فیملیز, آئی انڈرسٹینڈ دیم ویری ڈیپلی. ہمارے پولیٹیکل سٹرکچر میں آج اگر سیاسی پشت پناہی مجرم کی آپ ختم کر دیں تو پولیس کی پشت پناہی اسی دن ختم ہو جائے گی. اور جس دن کوئی پروٹیکٹڈ کرمنل نہ ہو, آپ مجھے پنجاب میں جرم کر کے دکھائیں, یہ جو ٹھلا سپاہی کھڑا ہے نا, ایک کانسٹیبل, وہ آپ کا جینا حرام کر دے گا, سانس خشک کر دے گا. بالکل ٹھیک. کوئی آدمی سوسائٹی میں جرم نہیں کر سکتا جب تک اس کو تحفظ نہ ہو. اور جتنے مجرم ہیں ان میں سے I can say it with conviction کہ more than 90% کو تحفظ ہے elected political elite کا and police کا. Very sad. یہ دونوں ان سے ہاتھ ہٹا لیں, کوئی بندہ کوئی جرم نہیں کر آپ سکتا. بہت امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں. کچھ کیا آپ کے مشاہدے کے ساتھ ہی اس کا تعلق؟ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, میں یہاں بیٹھ کے آئی ایم انڈر اوتھ, میں ان پولیٹیشنز کے نام نہیں لینا چاہتا کہ کس نے کس کو پالا ہوا ہے. یہ تیفی بٹ, گوگی بٹ, عابد باکسر جو لاہور میں بہت بڑا ٹیرر ہوا کرتے تھے, ٹھیک ہے, ان کے پیچھے پولیٹیکل ایلیٹ تھی. بسرا بھی تو ہوا کرتے تھے. بسرا بھی تھا, ایک ہاؤس بھی ہے, ناٹ ون ہاؤس, دیر آر ہاؤسز جن میں پروکلیمڈ اوفینڈرز رہتے ہیں. 1,72,000 پروکلیمڈ اوفینڈر ہے صوبہ پنجاب میں. 1,72,000 پروکلیمڈ اوفینڈر صوبہ پنجاب میں. پولیس کا فگر دے رہا ہوں, 1,72,000. 98,000 پروکلیمڈ اوفینڈر اس سال اریسٹ ہوئے ہیں. پروکلیمڈ اوفینڈر کی کیا گیم ہے؟ جب ایک کرمنل کو پروکلیمڈ اوفینڈر قرار دیا جاتا ہے تو اس کے اوپر ایک ہیڈ منی لگا دی جاتی ہے. جب ہیڈ منی لگ جائے تو پولیس کہتی ہے یہ چلتا پھرتا 3 لاکھ کا چیک ہے. اس کو پھر وہ کہتے ہیں بات سن ادھر آ, میں 3 لاکھ کیش کراؤں یا روپے 20,000 دینا ہی. وہ کہتے ہیں جی 20,000 لے لو, 2,80,000 پھر. ماشاءاللہ. اچھا یہ ہے, دس از ہاؤ پولیس مینیپولیٹس دیم. ان کو اگر اریسٹ کرنا چاہیں, صرف ایک ایگزامپل دیتا ہوں, آپ شاید اس وقت بچے تھے یا شاید پیدا بھی نہ ہوئے. محمد خان ڈاکو تھا پنجاب میں, اور یہ کالا باغ, نواب آف کالا باغ کا پالا ہوا گنڈا تھا میرے علاقے کا. محمد خان ڈاکو, اٹ واز اے بگ نیم ان پنجاب, ٹیرر. مصطفیٰ کھر نے اس کے پیچھے 2 دفعہ پولیس بھیجی. پولیس اس سے کھانا کھا کے واپس آ جاتی تھی, محمد خان کو گرفتار نہیں کرتی تھی. محمد خان اور ہاشم خان پورے پنجاب میں ایک ٹیرر تھا. مصطفیٰ کھر نے کیا کیا کہ اس نے پنجاب پولیس کی تنخواہیں بند کر دیں. اٹ از آن ریکارڈ. وزیر اعلیٰ غلام مصطفیٰ کھر گیو این آرڈر کہ پنجاب پولیس کی تنخواہ اس وقت تک بند ہے جب تک محمد خان ڈاکو گرفتار نہیں جاتا. ودن 24 آورز اس کی ٹانگ میں گولی ماری ہوئی, پکڑ کے اٹھا کے لے آئے کہ سر تنخواہ کھولو, محمد خان آ گیا. تنخواہ دے دیو.
सुमरो दिस साहब, इज द एफिशिएंसी ऑफ पुलिस। इनको एक एक मोहल्ले के बदमाश का पता है पुलिस को। देयर इज नो बदमाश जिसको स्पेशल ब्रांच या आईबी या सीआईडी या पुलिस ऑफ पंजाब न जानती हो कि बदमाश कौन है इलाके में। एक एक बंदे का उनको पता है। अपने थाने की हदूद में एसएचओ इनको आया की तरह जानता है। सुमरो साहब, बात शुरू हुई थी इख्तियारात से। आप लोकल गवर्नमेंट को इख्तियारात नहीं देते हैं, तर्ज हुकूमत आपका ठीक नहीं होगा, मसले मसाइल ठीक नहीं होंगे, एक्सेसिबल लोग नहीं है, डीसीओ को जाके सलाम करते हैं, डीसीओ अंदर घुसने नहीं देता। आपका मेयर भी कहता फिर रहा है कि हमें इख्तियारात दे दो, पीपल्स पार्टी वालों, हम जो है आपके साथ मिलके काम करेंगे, लेकिन खुदा के लिए इख्तियारात तो दो। क्यों नहीं देते हैं, वजह क्या है? देखिए, मैं इस सवाल से पहले मैं जनरल साहब की बात को बिल्कुल सेकंड कर रहा हूं, और मैं एक चीज़ थोड़ी ऐड, ये सब कुछ क्यों हो रहा है कि वाकई पुलिस को इन्होंने पॉलिटिकल जो है सिर्फ एक टूल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो इलेक्शन जितवाने हो, चाहे मुखालफों को मरवाना हो, चाहे गुलू बट पैदा करके जो है दहशत गर्दी को फैलाना हो, ये सब कुछ पुलिस के ज़रिए, पुलिस के हाथों करवा रहे हैं। और गुज़श्ता 30 साल से ऑलमोस्ट, जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, कि उनके सारे अपॉइंटी वो आज जो है बड़ी बड़ी पोस्टों पे है, क्योंकि ये काफ़ी अर्सा ये इक़्तिदार में रहे हैं दोनों भाई। एक तो ये चीज़ है, जब सब ये पॉलिटिक्स इनसे ख़त्म नहीं होगी। दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात है, जिस पे अभी बात नहीं हो रही, कि पंजाब गवर्नमेंट, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, चलें किसी का भी, सिर्फ अपनी शोहरत, जहाँ उनको ज़्यादा सस्ती शोहरत मिले या इसके अलावा जहाँ कमीशन मिले, उस काम पे तो उनका तवज्जो हमेशा होता है, लेकिन इंसानियत के हवाले से न तवज्जो उनकी, न उनकी बाइक्स भी उसी पे आ रहा, न उनका तवज्जो हेल्थ पे है, न हॉस्पिटल पे है, न एजुकेशन पे है, न इंसानों के बेगुनाह मरने पे है। जितने बेगुनाह लोग मर जाएं उनको परवाह नहीं है, लेकिन उनका तवज्जो क्या है कि जी रोड बन रहा है उसके ऊपर पट्टी लगनी है, जी फ्लाईओवर बनना है उसके ऊपर तस्वीर आनी है, या इसमें कमीशन मिलनी है। इसके बगैर इनका तवज्जो न होने की वजह से आज ये पंजाब के बेगुनाह लोग जो है, मासूम लोग, ये हालत और ये उनके साथ जुल्म हो रहा है। अब आपने बात की, मैं कंसर्न सवाल पे आता हूँ। आपने कहा कि ठीक है, देखें अख्तियारात अभी भी तमाम तर जिन अख्तियारात पे इलेक्शन जीती गई थी उस पर हमने अख्तियारात दिए हैं, चाहे सिंध में कराची का मेयर हो, चाहे हैदराबाद में मेयर हो, चाहे पीपल्स पार्टी के मेयर हो सक्कर में या लाड़काने में, किसी भी जगह पे तमाम तर अख्तियारात जो भी कानून आइन के तहत दिए गए हैं अभी भी उनके पास से। आपने इलेक्शंस करवाए सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, वो एक अलग बात है कि इलेक्शन नहीं हुए, चलो इस पे हम बहस नहीं करते हैं, लेकिन अब इलेक्शन तो हो गया, लेकिन इलेक्शन हो गया, ठीक है। अब हम समझते हैं और उम्मीद रखते हैं कि ये सिंध वाले भी आगे चले गए, अपने इलाके के लोगों की खिदमत करेंगे। सिंध वाले भी आगे चले गए, वो भी कह रहे हैं हमने इख्तियारात दे दिए। आप क्या कर रहे हैं पंजाब के अंदर? ये आप इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, वो जो नाज़मीन, वो जो आए हुए हैं इलेक्ट होके बेचारे, उनके साथ क्या कर रहे हैं आप लोग? मैं भी आपके सवाल के ऊपर बाद में आऊंगा, पहले यहाँ आऊंगा। जनरल साहब ने जो बात की, अब्दुल कयूम ने, मेरे ख्याल में पंजाब के अंदर जनरल एजाज, हाँ, जनरल एजाज साहब को अच्छे तरीके से काफी शो में इकट्ठे रहे। पंजाब के अंदर कोई पॉलिटिकल सरपरस्ती नहीं है, सरपरस्ती है सिंध के अंदर। अगर पॉलिटिकल सरपरस्ती पंजाब के अंदर है तो 1999 से 2008 तक जनरल साहब भी ISI में अच्छी पोजीशन पे रहे, क्यों नहीं उन चीजों के ऊपर काम किया गया? और फौजी हुकूमत थी, फौजी हुकूमत थी ना 1999 से 2008 तक, 8.5 साल हो गए आपकी हुकूमत को। 8 साल वहां पे फौजी हुकूमत थी। अगर वहां पे हम टॉक शोज में आके कह देते हैं कि भाई यहाँ पे ये चीजें हो रही है, फिर तो मतलब ये है कि हम क्या दुनिया को दिखा रहे हैं कि भाई हम पॉलिटिकल सरपरस्ती के नीचे ये चीजें हो रही है। अच्छा, वैसे मुझे याद आ गया, 15 लाशें कराची में उठ, बड़ी मजे की बात है, सुन ले, 15 लाशें कराची में उठ, रमेश साहब, आपने फौजी हुकूमत की बात कर दी, मुझे याद है वो भट्ट साहब की हम एक बात कर रहे थे, एक भट्ट साहब के घर जनरल मुशर्रफ भी जाके पतंग उड़ाया करते थे, वो भी भट्ट साहब इसी तरह मशहूर थे। बात सिंपल में ये है कि हमें कम से कम जब हम कुर्सी पे हो तब हम और बात करें, हट जाएं फिर और बात करें, हमें कम से कम अपने पेशे के साथ, अगर वो थी उस टाइम पे, जनरल साहब अच्छी पोजीशन में थे, वो करते वहां पे काम। अच्छा, आप कहते हैं कि वो काम लॉ एंड ऑर्डर वाला, यार उस टाइम पे तो ISI में होके करते। आज अगर जनरल साहब इल्जाम लगा रहे हैं कि भाई सिंध के अंदर तो है मगर पंजाब के अंदर भी है, उनका काम इंटेलिजेंस का था, उनका काम लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का नहीं था।
ISI हुकूमत कर रही थी 1999 से 2008 तक, एक एक जनरल साहब के मैं आपको नाम बताऊं, भाई। ठीक है, वो सारे कौन सी हुकूमत चल रही थी वो सबको पता है। तो पुलिस को बात फिर ये है- गोल्डन हैंडशेक देके घर पे एक दिन सारा कुछ ISI से करा ले, आर्मी मैं से देखो करा ना, ले। पुलिस तो अपने तौर पे काम कर रही है। हाँ। जनरल साहब कह रहा है कि भाई पॉलिटिकली सरपरस्ती के अंदर ये काम चल वो रहा है। आपने नहीं मानना, देखे ना, ठीक। आग पंजाब में वो नहीं है, क्यों सिंध मानेंगे? के अंदर है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, इंटेलिजेंस इदारों ने कहा है, और थी हकीकत थी, 15-15 लाशें उठती थी, फेडरल गवर्नमेंट थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, कभी कोई काम नहीं हुआ। पंजाब की बात मत मगर कीजिएगा, कराची की जब आप मगर जो है जब वो- हमारी हुकूमत आई, हमने कराची के अंदर अमन काम करके हमने किया। अमन ये का जो काम मॉडल टाउन अब में आपने 14 बात की लाशें लोकल गिरी, गवर्नमेंट की, आपने बात की लोकल इंसाफ के गवर्नमेंट दायरा कार से वो नहीं, उस मॉडल बाकी टाउन लोकल लोकल गवर्नमेंट गवर्नमेंट नहीं है। डॉक्टर नासिर नहीं, जावेद लोकल साहब, गवर्नमेंट फिर भी सेहरा हमने हमारे ऊपर जाता है, हमने अपने दौर में लोकल गवर्नमेंट करा के तो कौन दी सा आपको। वाला सेहरा? भाई हमने करा के तो दिए भी आपको। नहीं, ये 2-2 3-3 शादियों वाला सेहरा तो चले आप ले देखिए, लें, लेकिन ये वाला कौन से सेहरे की आप बात कर रहे फैसल हैं? बार बार रुकावटें आती गई, कभी इलेक्शन कमीशन तैयार नहीं हो, कभी क्या नहीं हो, जिसकी वजह हमने अपना वायदा पूरा किया, हम लोकल गवर्नमेंट करें। सुप्रीम कोर्ट ने अपना नहीं, आपसे सुप्रीम वादा कोर्ट- पूरा करवाया। यास्मीन राशिद साहिबा, क्या कहती हैं आप? लोकल गवर्नमेंट का निजाम इंपेरेटिव है? असल में मेरा ख्याल है रमेश साहब के लिए जरा मुश्किल हो जाता है पंजाब को डिफेंड करना। असल में होते नहीं है पंजाब में, हम तो पंजाब में रहने वाले लोग हैं। नंबर 1, आपने तो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन तब कराए जब सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल हाथ मरोड़ दिया और कान भी मरोड़े, और उन्होंने कहा आप नहीं इलेक्शन कराएंगे तो हम एक्शन विल बी टेकन अगेंस्ट यू। तब जाके आप लोगों ने इलेक्शन कराई, और फिर बहाना दर बहाना कोई ना कोई नई बात निकालते थे और इलेक्शन वो करते थे। इस वक्त भी जो लोकल गवर्नमेंट की इलेक्शन हुई है, आप बता दीजिए कहीं मेयर बन गया है, कहीं मेयर किसी शहर में लग गया? लाहौर का मेयर बन गया है अभी तक तो कोई नहीं बना। मकसद ये है कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन करके आपने अभी तक पावर्स डिप्यूट नहीं किए, ना आपने कोई उनके लिए फंड्स रखे। अगर कम से कम और कुछ नहीं तो इस बात की दाद तो दे दें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को कि उन लोगों ने फंड्स भी दे दिए हैं और पूरे कोशिश कर रहे हैं कि विलेज काउंसिल लेवल तक के फंड्स जाए और उनको किसी न किसी तरीके से। डॉक्टर साहब, ये सिर्फ पाकिस्तान में ही होता है कि जो अपना काम पूरा कर ले उसको दाद दी जाए? मतलब ठीक है, उन्होंने पहले कंपैरेटिवली कर लिया। एक सेकंड, मुझे एक और बात मुकम्मल करने दीजिएगा पुलिस की बात तक। आपको पता कि केपी पुलिस के अंदर जो रिफॉर्म्स आए हैं और जो इस वक्त आईजी के पास पावर्स हैं, पंजाब की पुलिस ने भी कहा कि हमें इसी तरह के पावर्स दें ताकि आईजी जो है ही शुड बी आंसरेबल। लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब ये पावर्स नहीं छोड़ रहे। वजह ये इस वजह से ये नहीं छोड़ रहे कि फिर ये कैसे कंट्रोल करेंगे सारी पुलिस को। इसलिए जब आप कहते हैं ना सरपरस्ती करते हैं सियासतदान, तो इसी तरीके से तो सरपरस्ती होती, ठीक है। फिर ये पुलिस जो है, ये पुलिस कैसे आपकी मदद करेगी अगले इलेक्शन में जब तक आप उसको अपने कंट्रोल में ना रखें? देन इट इज नॉट पुलिस विच इज नॉट पोलिटिसाइज्ड। इसलिए मेहरबानी करके अगर आप चाहते हैं कि पंजाब के अंदर क्राइम कंट्रोल हो तो आप पुलिस को डीपोलिटिसाइज करें। आप उसी तरह के रिफॉर्म्स लाएं जैसे खैबर पख्तूनख्वा में आए हैं ताकि क्रिमिनल एक्टिविटी कम हो जाए और पंजाब के हालत पे कुछ रहमे करम हो। ठीक है, मैं ब्रेक एक ले लूं नाज़रीन। ब्रेक के बाद आते हैं तो इस सिलसिले को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। दो मामलात और हैं। एक, क्या हमें सेंसस की जरूरत है ताकि हमें पता चल सके कितनी पुलिस फोर्स की जरूरत है। एक आर्गुमेंट ये भी है कि जितनी भी पुलिस फोर्स है खुदा के वास्ते उसको डीपोलिटिसाइज करके उसको ट्रेन कर दें और इक्विप कर दें। बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। खुशामदीद नाज़रीन। जल साहब, हमें ये बताइए व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट, कि हमें प्लानिंग के लिए ये पता हो कि इस आबादी के लिए हमें इतनी पुलिस की जरूरत है, या काउंटर आर्गुमेंट कि आप इसी पुलिस को इक्विप कर दें, ट्रेन कर दें, डीपोलिटिसाइज कर दें? पहली बात यह है कि पुलिस की तादाद बहुत कम है। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, पंजाब पुलिस का फिगर है 1,44,000। ठीक। या जब मेरे इल्म में था तो 1,44,000 आदमी 7 करोड़ के ऊपर पुलिसिंग नहीं कर सकते। उस सोसाइटी में जहां जहालत, गुर्बत, बेरोजगारी और डिलेड जस्टिस हो, वहां 1,44,000 पुलिस काफी नहीं है। आज हो सकता है 1,60,000 कर दी हो, तो आई एम नॉट गिविंग फिगर ऑफ 2016। आज 1,80,000 1,80,000 हो गई होगी जी। अच्छा, ये देखें, ये जरा पीछे तस्वीर देखें जो आ रही है। ठीक। ये सीपीओ अमीन खड़ा है,
یہ اتنا غیرت مند آدمی ہے اور اتنا ایفیشینٹ پولیس آفیسر ہے. آج آپ اس کے اوپر سے سیاسی ہٹا دیں پابندی, وہ اسکرین کے اوپر اس کی حالت دیکھیں. اچھا ابھی اگلی تصویر دکھاؤ جدھر اس کو زمین پہ بٹھایا ہوا ہے, نہیں تو میں دے دیتا ہوں. یہ اتنا ایفیشینٹ پولیس آفیسر ہے اس کیپٹن امین. آج آپ اس کو کہیں مجھے لاہور میں امن چاہیے, یہ آپ کو کہے گا سر اپنا ہاتھ اور ایم این ایز ایم پی ایز کو پیچھے ہٹا لو, اگر لاہور میں جرم ہو گیا تو مجھے لٹکا دیں. میرے پاس اس سیگمنٹ میں ٹائم تھوڑا ہے, میں سمرو صاحب کو اب انوالو کروں گا. ایم کیو ایم آن ریکارڈ ہے یہ کہنے میں کہ سندھ کے اندر بھی آپ لوگ ایس ایچ او کی تعیناتی بھی پیسے دے کے, تھانے بکتے ہیں, وہ کہتے ہیں آسان الفاظ میں, چاروں صوبوں میں بکتے ہیں, چاروں صوبوں میں بکتے ہیں. میرے خیال میں اس مرتبہ جب سے نئے چیف منسٹر صاحب جب آئے ہیں اور ہمارے جو آئی جی صاحب ہیں جس نے ابھی انتہائی میرٹ کو بالکل ایک ہتھیار بنایا ہے, سی ایم صاحب نے بھی اور آئی جی صاحب نے بھی, اور پولیس کی کارکردگی میں سمجھ رہا ہوں سب سے بہتر سندھ میں ہے, کراچی میں. میں اس کا ثبوت دوں گا کہ جتنے بھی جرائم ہوئے ہیں کراچی کے اندر, چاہے ہائی ویلیو ٹارگیٹڈ ہو, چاہے کراچی ایئرپورٹ کا مسئلہ ہو, چاہے سانحہ صفورہ ہو, چاہے شکارپور کا واقعہ ہو, چاہے جیکوبا, تمام تر مجرم پکڑے گئے ہیں آج تک. یہ سب سے بڑی بات ہے کہ جرم ہوا ہے لیکن کیا مجرم پکڑے گئے. میرا ایک چھوٹا سوال اسی میری بہن سے ہے کہ جنہوں نے کہا کہ جی کے پی میں بہت بڑے, تو آئی جی صاحب سے میں کیا یہ پوچھ سکتا ہوں کہ 2 جیل ان کی موجودگی میں ٹوٹ چکے ہیں, کیا آج تک وہ لوگ گرفتار ہوئے؟ ایک بندہ بھی گرفتار نہیں ہو سکا. ان کی کارکردگی صرف زبانی کلامی یہ ہوتی ہے, کوئی گرفتاری نہیں. آج تک 2 جیل ٹوٹ گئے, ہری پور میں, ڈیر اسماعیل خان میں, لیکن کچھ نہیں ہو سکا آج تک. بات یہ ہے کہ صرف یہ کہ دوسروں پہ الزامات لگانے سے بہتر ہے خود بھی دیکھیں کہ کے پی میں انہوں نے کون سی بہتری کی ہے. لیکن اب سندھ میں ماشاءاللہ, میں سندھ کی نمائندگی کر رہا ہوں, اور سندھ اس وقت امن امان کے حوالے سے باقی صوبوں میں سب سے زیادہ بہتر پرفارم کر رہا ہے. اور پولیس کی کارکردگی وہ کہ ہم نے قربانیاں دی ہیں وہاں پہ, ہمارے رینجرز کے جوانوں کی قربانی ہے, ہماری پولیس کے جوانوں کی قربانی ہے, باقی 3 صوبوں سے نسبت بہتر ہے. آپ اگر فگر دیکھیں, اب جس طرح آپ نے یہ فگر اٹھا کے رکھی ہے, آپ سندھ کی فگر اٹھا کے دیکھیں, کے پی کی اور بلوچستان اور اپنا پنجاب کی, تو اس وقت کراچی اور پوری انٹیریئر سندھ سے لے کر پوری سندھ میں جرائم کا ریشو جو ہے وہ کم ہوا ہے. اغوا برائے تاوان کے واقعات میں حد درجے کی کمی ہوئی ہے. ٹارگیٹ کلنگ اور کڈنیپنگ جو واقعات رینجرز کسی اور صوبے میں کام کر رہی تھی, نہیں, میں نے کہا رینجرز کام کر رہی ہیں ہمارے ساتھ, بہت امپرومنٹ آئی ہے. لیکن یہ امپرومنٹ پنجاب میں اس لیے نہیں آ سکی میرے حساب سے کہ اس آپریشن کو آگے روکا گیا, اور اس کو جو ہے وہاں پہ چاہے وہ رینجرز نے آپریشن شروع کیا اس کو منع کیا گیا, چاہے کسی اور حوالے سے آپریشن شروع ہوا تو انہوں نے منع کیا, اور مجرم جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہو گئے, اور ان کو پتا ہے کہ ہمارے تک ان کی پہنچ نہیں ہوگی اور ہمیں پروٹیکشن مل رہی ہے, تو یہ زیادتی ہوئی ہے. کابینہ میں رد و بدل آپ نے کیوں کر دی, اس سے عوام کو کیا فائدہ ہوگا؟ خزانے کے اوپر اور بوجھ ڈال دیا, یا وفاق کے اندر بھی ہم نے پتہ نہیں کتنے 100% ان کی پارلیمنٹیرینز کی تنخواہیں, گراؤنڈ کے اوپر کیا امپروومنٹ نظر آ رہی ہے وہ تو بتا دیں. لا اینڈ آرڈر کا معاملہ روزانہ کی عام مرہ زندگی کا, لوگوں کا جو سڑکوں کے اوپر آتے جاتے ہیں, جو گھروں کے اوپر رہتے ہیں, پتہ نہیں واپس آئے گا کہ نہیں آئے گا, اس سے تعلق ہے. فیصل میرے خیال میں ہم نے جو ہمارا آئین کہتا ہے, جو ہمارے رولز کہتے ہیں, ہم نے اس کو ڈیویٹ نہیں کیا ہے کہ ہم نے کوئی 30 اسپیشل اسسٹنٹ نہیں بنائے ہیں. ہم نے جو ہماری لمیٹیشن ہے اس کے اندر ہی ہم نے کام کیا ہے. آپ آئین کہتے ہیں کہ لائف اینڈ لبرٹی جو ہے 11 جو میں کیا ہے, مطلب ایک بائنڈنگ جو ہے, بائنڈنگ کی آپ بات کرتے ہیں, بائنڈنگ تو آپ کے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن بھی ہیں, بائنڈنگ تو سینسس بھی ہے, سپریم کورٹ کہتا ہے ہمیں بند کر دیں یا آپ کام کر لیں. منسٹر اگر نہیں کرتے تو بھی میڈیا کو پرابلم کرواتے, اگر منسٹر نہیں کرتے تو بھی میڈیا کو پرابلم کرتے ہیں, تو بھی پرابلم. میرے خیال میں صحیح کیا کر دیا, آرگیومنٹس نہیں ہونی چاہیے. منسٹر ہونا میں سمجھتا ہوں عوام کی خدمت زیادہ ہوگی. سینسس کی بات کی 1998 میں ہوئے تھے, 2008 میں ہونے چاہیے تھے, 5 سال اس حکومت نے نہیں کرائے. 4 سال آپ ہم اس الیکشن سے اور یہ 11 منسٹرز لا کے آپ زیادہ خدمت کریں گے. ہم اس الیکشن سے پہلے سینسس کرا کے بعد میں جائیں گے. دوسری چیز جو میرے بھائی نے بات کی مارچ 2017 میں. اچھا, دوسری چیز جو میرے بھائی نے بات کی, آئی جی صاحب کو جو نا ایماندار آئی جی صاحب ہے, اے ڈی خواجہ صاحب,
ईमानदार है, इस वजह से हटाया जा रहा है, उसके लिए अल्लाह ताला ईमान की कुव्वत हर शख्स को दे, उसके लिए कोशिशें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, ईमानदार बंदे को जो सिंध में रहने नहीं दिया जाता, लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन नहीं करवाने, सेंसस हमने नहीं करवाना, डीपोलिटिसाइज नहीं करना, हम जल साहब कह रहे हैं कि आप सिर्फ डीपोलिटिसाइज ही कर दें तो मसला हल हो जाएगा, आपका पॉइंट भी यही था? देखिए जी, मेरे लिहाज से तो सेंसस सबसे अहम इस वक्त कदम है जो कि हुकूमत को उठाना चाहिए, और रोजाना यही किस्सा कहानी आती है कि सेंसस नहीं अभी हो सकता। मकसद ये है कि जब तक आप सेंसस नहीं करेंगे आपको एक्चुअल आपकी पॉपुलेशन का पता नहीं चलेगा। वो कहते हैं जी मिलिट्री डायरेक्टरेट के पास हम गए हैं तो 88,000 जो है वो डॉक्टर साहब आप उसकी वजह जो बात करेंगे ना, बात ये है कि आर्मी की बात इस तरह से चारों प्रोविंशियल गवर्नमेंट पॉलिटिकल मैंने आपके दरमियान बात नहीं की, आप मुझे बात मुकम्मल करने दीजिए प्लीज। जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल नहीं, आपकी बात ही इतनी इंपॉर्टेंट होती है, सब बोल पड़ते हैं। अच्छा जी, सेंसस इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरी कदम है, क्योंकि आपको अपनी पॉपुलेशन के अगर उसके बारे में नहीं पता, आपकी उसकी सिक्योरिटी किस तरह आप प्रोवाइड करेंगे, आपको ये नहीं पता कि कितने पुलिस एहलकार आपको पूरे पंजाब में जरूरत है, नंबर 1। नंबर 2, इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि आप डीपोलिटिसाइज करें। वजह यह है कि अगर आप डीपोलिटिसाइज नहीं करेंगे, आप इंडिपेंडेंस नहीं देंगे अपनी पुलिस को, तो हालात कभी डॉक्टर साहब इनको पता है, ये कहते हैं 88,000 हमें मैन पावर चाहिए, 88,000 जो, और मिलिट्री डायरेक्टरेट से इन्होंने उनसे बात की है, वो कहते हैं इतने बंदे नहीं है हमारे पास। यार फैसल मेरी बात सुनो जी प्लीज। मकसद देखिए, मकसद ये है, ये फेडरल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये पुलिस के अपना गवर्नमेंट के जो है हर काम जो है सारी दुनिया में सेंसस जो है वो फौज करवाती है। आई मीन वी कैन यूज ऑल सॉर्ट्स ऑफ अदर, इस वक्त जो हमारे पास अवेलेबिलिटी या नादरा का डेटा दैट कैन बी यूटिलाइज्ड, प्लस ऑफ कोर्स आपको डोर टू डोर करना पड़ेगा, वरना जो इस वक्त हमारे पास लिस्टें तैयार हैं, आप इमेजिन नहीं कर सकते कि उनमें कितनी बड़ी डिस्क्रिपेंसीज है। और सबसे बड़ी ये बात है कि आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज की हदें हैं उनमें बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी। हमें अभी तो यही नहीं पता कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन कितनी है और असेंबली के अंदर कितनी सीटें और आएंगी। मेरी बहन पहले ये कंसेंसस हो गया है कि आर्मी की निगरानी में सारा। एक मिनट जी, ये सेंसस भी कंसेंसस हुआ है, लेकिन आप लोग रोजाना एक नई कहानी करते हैं। डॉक्टर साहब कि जी सेंसस नहीं होना चाहिए, आज ये मुश्किल पड़ गई है, आज लास्ट कमेंट जी जल साहब। कराने और न कराने का टोटल झगड़ा सेंसस का सिर्फ एक बात पे कि कॉन्स्टिट्यूएंसीज की डिलिमिटेशन है, जिसकी वजह से हर पार्टी को अपना एक मफाद नजर आ रहा है, हर पार्टी को। मैं सिर्फ, अगर आप नादरा का डाटा ले लें, इस वक्त भी कोई बच्चा ऐसा नहीं जिसका फॉर्म बे ना बना हुआ हो, कोई ग्रोन अप सिटीजन ऐसा नहीं जिसने कहीं पे कुछ करना हो और वो शनाख्ती कार्ड के बगैर कर ले। आप उसमें 10% ऐड करके जुडिशियल डिस्ट्रीब्यूशन आप रिसोर्सेज कर लें, मैक्सिमम 10%। ठीक है, फिर सेंसस खत्म हो गया प्रोग्राम। अभी जैसे यहाँ बात हो रही थी नाजरीन कि तमाम झगड़ा ही सारा सियासी है, पुलिस का झगड़ा भी सियासी है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज चेंज हो जाएंगी, अफराद चेंज कितने हैं एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, उसके बुनियाद के ऊपर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी का हुलिया चेंज हो जाएगा, वो भी नहीं सूट करता हमारे सियासतदानों को। अल्लाह सियासत से हमें बचाए या बेहतर कर दे। फैसल शकील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।